सबक पढ़ रहे हैं नूरानी कायदा तख्ती नंबर 9 सबक नंबर 3। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अकीदु हमजा ज़बरा का व्याज़िर की अकीद दाल पे दू अकीदु वक़फ़न अकीद या ज़बर या खा अलिफ ज़बर खा या खा फा पे फू या खाफ़ु वक़फ़न या खाफ़ या ज़बर या दाल खड़ा ज़बर दा या दा हा पे हु यदाहु वक़फ़न यदा या पे युक़ाफ़ अलिफ ज़बर क़ा युक़ा लाम पे लू युक़ालु वक़फ़न युक़ाल ता पे इस्तुरा खड़ा ज़बर रा तुराबा दो ज़बर बन तुराबन वक़फ़न तुराबा हाज़िर हिसीन अलिफ ज़बर सा हिसाबा दो ज़बर बन हिसाबन वक़फ़न हिसाबा सीन पे सुबा अलिफ ज़बर बा सुबा ता दो ज़बर तन सुबातन वक़फ़न सुबाता सीन ज़े सिरा अलिफ ज़बर रा सिरा जिन दो ज़बर जन सिराजन वक़फ़न सिराजा सीन ज़बर सा लाम खड़ा ज़बर ला सला मीम दो पेश मुन सलामुन वक़फ़न सलाम शीन ज़ेर शी दाल खड़ा दाल अलिफ ज़बर दा शिदा दाल दो ज़बर दन शिदादन वक़फ़न शिदादा शीन ज़बर शरा अलिफ ज़बर रा शराबा दो ज़बर बन शराबन वक़फ़न शराबा صاد ज़बर सा वाव अलिफ ज़बर वा सवाबा दो ज़बर बन सवाबन वक़फ़न सवाबा ता ज़बर ता ज़बर ता आइन अलिफ ज़बर आ ताआमिन दो ज़ेर मिन ताआमिन वक़फ़न ताआम आइन ज़बर आज़ार अलिफ ज़बर ज़ा अज़ाबा दो पेश बुन अज़ाबुन वक़फ़न अज़ाब आइन ज़बर आता अलिफ ज़बर ता आता हमज़ा दो ज़बर अन अताअन वक़फ़न अताअ दो ज़बर हैं हमज़ा के ऊपर एक ज़बर को अलिफ से बदल देंगे तो वक्फ में अता गैन पेश गुसा अलिफ ज़बर था गुसा हमज़ा दो ज़बर अन गुसा अन वक़फ़न गुसा काफ ज़ेर की ता खड़ा ज़बर ता किताबा दो ज़बर बन किताबन वक़फ़न किताबा काफ ज़ेर की रा अलिफ ज़बर रा किरामिन दो ज़बर मन किरामन वक़फ़न किरामा
لام زر لیبا لیف زبر با لیبا سین دو زبر سن لباسن وقفا لباسا لام زر لی سین لیف زبر سا لیسا نون دو زبر نن لسانن وقفا لسانا میم زبر ما همزه کڑا زبر آ ما آ بادو زبر بن ما آبن وقفا ما آبا میم زبر متا الف زبر تا متا عین دو زبر عن متاعا وقفا متاعا میم پیش مو طا الف زبر طا مطا عين دو زرع مطاع وقفا مطاع ميم زبر ما عين الف زبر مع شين دو زبر شن معاشا وقفا معاشا ميم زبر ما فا الف زبر فا مفا زادو زبر زن مفازا وقفا مفازا میم زر میها کڑا زبر ها میها دال دو زبر دن میهادن وقفا میهادا نون زبر نبا الف زبر با نباتا دو زبر تن نباتا وقفا نباتا واو زر وفا الف زبر فا وفا قاف دو زبر قن وفاقا وقفا وفاقا sa pe su ba vào pe bu sa bu sa pe su ba vào pe bu su bu sa pe su ba vào pe bu su bu ra do zabadan suburan waqfan subura ra zabada sin vào pe su rasul lam do zerlin رسول وقفا رسول شين پیش شو هوا پہ هو شهود دال دو پیش دون شهود وقفا شهود قاف پیش قو عین و پہ قعود دال دو پیش دون قعود وقفا قعود देखिए आखिर में यहाँ गुन्ना की मश्क भी कराई जा रही है। दो पेश है ना, ये तनवीन दो जबर दो जेर दो पेश को तनवीन कहते हैं। यहाँ पूरी तख्ती में गुन्ने की मश्क कराई गई है। क़ुऊदुन ये नाक में आवाज है ना, इसको गुन्ना कहते हैं। वक़फ़न क़ुऊद दाल रूपे कलकला में से है। वाव पे वो जिम वाव पे जू बुजू हा दो पे हुन बुजूहुन वक़फ़न वुजूह हमजा ज़बर सा या ज़ेर सी असी मीम दो ज़ेर मिन असीमिन वक़फ़न असीम हमजा ज़बर लाम या ज़ेर ली अली मीम दो ज़ेर मिन अलीमिन वक़फ़न अलीम با زبر با صاد یا زر صی بصیرا دو زبرا بصیرا وقفا بصیرا خا زبر خا با یا زر بی خبیرا دو زبرا خبيرا وقفا خبيرا را زبر راح يا زرحي رحي قاف دو زرق رحيق وقفا رحيق شين زبر شاها يا زرهي شهيد دال دو قدم
شهيد وقفا شهيد. عين زبر عضا يزضي عظيم من دوزر من عظيم وقفا عظيم.